Good morning, my dear students. Welcome once again to the Urdu class of class 6th. As you know, students, today we are going to start new chapter number 15. So be ready with your book and notebook and open lesson number 15. तो बच्चों, ये है आपका लेसन नंबर 15। दुनिया का पहला इंसान आदम अलैहिस्सलाम, फर्स्ट ह्यूमन बीइंग हज़रत आदम। तो बच्चों, सबसे पहले हम इसमें ऊपर लिखे हुए अल्फाज को पढ़ेंगे और फिर उसकी जो है रीडिंग करेंगे। तो देखिए, पहला लफ्ज़ है हमारा जन्नत, दूसरा है पैगंबर, तीसरा हवा, फिर औलाद और लास्ट में है हमारा ज़मीन। तो सबसे पहले बच्चों हम इसकी रीडिंग करेंगे, तो आप इसको मेरे साथ दोहराइए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में कोई इंसान मौजूद न था। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बे माँ बाप के पैदा किया। आप दुनिया के पहले इंसान हैं। फिर अल्लाह ने आपकी बीवी हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को पैदा किया। यहाँ बच्चों और होना चाहिए, इन्होंने यहाँ पे पैदा किया होना चाहिए, यहाँ रह गया है। और हुक्म दिया कि तुम दोनों जन्नत में रहते रहो। लंबे अरसे तक वो दोनों जन्नत में रहे। फिर अल्लाह के हुक्म से ज़मीन पर आए। ज़मीन पर आने के बाद हज़रत हवा से बेटा और बेटी पैदा होना शुरू हुए। जब औलाद की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें कई जगहों पर बसाया। फिर अल्लाह ने आपकी औलादों को बहुत से बेटे और बेटियां दीं। इस तरह ज़मीन पर चारों तरफ इंसानी आबादी फैल गई। दुनिया भर के सारे इंसान आप ही की औलाद हैं। आप सब के बाप हैं, मगर हज़रत आदम का बाप कोई नहीं। दुनिया में सबसे पहले अल्लाह ने आप ही को पैगंबर बनाया। आपको सारी ज़मीन की हुकूमत अता फरमाई। आप अल्लाह की तरफ से ज़मीन पर हाकिम बनकर रहे। अल्लाह ने आपको बहुत सी ज़बानों का इल्म दिया था। आप अरबी, फ़ारसी, रोमी, सरियानी, अबरानी, अंग्रेज़ी, पंजाबी, मराठी, यूनानी, जर्मनी, चीनी, जापानी, तुर्की, हिंदी, उर्दू वगैरह दुनिया की तमाम बोलियां यानी कि ज़बानें जानते थे। तो बच्चों, ये जो है आपका चैप्टर यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब नेक्स्ट पेज पर हम इसके अल्फाज मानी देखेंगे। तो बच्चों देखिए, कुदरत, ताकत, तो इसका मीनिंग है पावर। फिर है बीवी, वह स्त्री जिससे शादी हुई हुई यानी कि वाइफ। जन्नत, हेवन। बेटा, सन, बेटी, डॉटर। तादाद, नंबर। औलाद, ऑफ स्प्रिंग। पैगंबर, मैसेंजर। हुकूमत यानी कि किंगडम। हाकिम यानी कि रूलर, हुक्म जो हुकूमत करने वाला होता है यानी कि शासन करने वाला। ज़बान, लैंग्वेज। और इल्म, ज्ञान यानी कि लर्निंग। तो बच्चों, ये जो है आपका वर्ड मीनिंग यानी कि अल्फाज मानी जो हैं, तो आप जो है हमेशा की तरह इसमें उर्दू का वर्ड और इंग्लिश का मीनिंग लिखेंगे और उसे लर्न करेंगे। अब देखिए, हम एक्सरसाइज वर्क पे चलते हैं। सही मुतबादिल का इंतखाब कीजिए और इस पर सही का निशान लगाइए। तो दुनिया भर के सारे इंसान आदम ही की औलाद हैं, नस्ल हैं या दोनों हैं। तो यहाँ पर चैप्टर के मुताबिक हमने यहाँ पे लगाया औलाद हैं। वैसे तो नस्ल हैं, ये दोनों ही सही हैं, औलाद हैं और नस्ल हैं। तो अगर आप इसमें दोनों पे भी लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने औलाद पे लगाया है। अब देखिए, आदम अलैहिस्सलाम से पहले दुनिया में कोई, तो इसके 3 ऑप्शन है। इंसान था, इंसान मौजूद न था,
چیز نہ تھی، تو یہاں پہ ہم نے سیکنڈ والے آپشن پہ ٹک کیا ہے. اس میں ہم نے پہلے آپشن پہ ٹک کیا تھا اور اس میں ہم نے سیکنڈ والے پہ کیا ہے کوئی انسان موجود نہ تھا. پھر ہے حضرت آدم کا کوئی ماں نہیں باپ نہیں. دونوں بات صحیح ہے کہ ان کے ماں بھی نہیں تھے اور باپ بھی نہیں تھے. حضرت آدم دنیا کے پہلے نبی ہیں، پہلے انسان ہیں، دونوں صحیح. تو وہ پہلے نبی بھی تھے، پہلے انسان بھی تھے، یہ تو دونوں والا صحیح ہوگا. اب ہے صحیح لفظ سے خالی جگہیں بھریے. تو یہاں پہ دو لفظ دیے ہیں، اس میں سے ایک صحیح ہے تو اسے ہمیں چن کر اور خالی جگہ میں بھرنا ہے. تو دیکھیے بچوں، آپ اللہ کی طرف سے انہوں نے دیا ہے حاکم اور آقا. تو پہلا والا صحیح ہے حاکم. حاکم بن کر زمین پر رہے. پھر ہے لمبے عرصے تک دونوں ڈیش میں رہتے رہے. تو کہاں رہے؟ جنت میں، زمین پہ. تو یہاں پر پہلا والا آپشن صحیح ہے، جنت میں رہتے رہے. پھر اللہ کے حکم سے جنت یا زمین پر آئے. تو اللہ کے حکم سے زمین پر آئے، تو یہاں پر ہم زمین لکھیں گے. اب ہے ہمارا کوشچن نمبر 3 درجہ ذیل سوالات کے جواب دیجیے. تو دیکھیے اس میں دنیا کے سارے انسانوں کا باپ کون ہے؟ تو حضرت آدم علیہ السلام ساری انسانوں کے باپ ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم لکھیں گے کون ہے سارے انسانوں کا؟ حضرت آدم علیہ السلام سارے انسانوں کے باپ ہیں. اب دیکھیے بچوں، تو بچوں دیکھیے کوشچن نمبر 2 دنیا کے سب سے پہلے انسان کون ہیں؟ حضرت آدم علیہ السلام دنیا کے پہلے انسان ہیں. پھر ہے آپ کا جیم، دنیا میں آنے سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کہاں رہتے تھے؟ حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں آنے سے پہلے جنت میں رہتے تھے. اب ہے حروف جوڑ کر الفاظ بنائیے. تو بچوں اس میں ہے قاف دال رے تے، تو ہم نے بنایا قدرت. پھر ہے الف کاف میم حاکم، تے عین دال الف دال تا داد. پھر ہے زے میم چھوٹی یا نون، تو بنے گا زمین. پھر ہے ان الفاظ پہ آرام یعنی کہ زیر زبر پیش لگائیے بیوی. تو بے یہ زیر، بے یہ زیر، تو بے کے نیچے ہم جو ہے وہ زیر لگائیں گے، بے یہ زیر بی، اور واو یہ زیر وی. تو یہ بے کے ساتھ ملا اور یہ واو اس والی یہ کے ساتھ بیوی. پھر ہے ہمارا حضرت. تو حضرت میں ہے اور زواد اور رے اور تے. تو ہے اور زواد زبر حز اور رے اور تے زبر رت، حضرت. پھر ہے ہمارا نیکسٹ زمین. تو زے زبر زا، میم یہ زیر می، میم اور یہ کے ساتھ میم یہ زیر می اور نون ساکن، یعنی کہ دونوں پہ جزم لگے گا، زمین. اب ہے دنیا. تو دال نون پیش دن اور یہ الف زبر یا، دنیا. تو دال اور نون کو ملا کے پڑھیں گے، دال نون پیش دن یہ الف زبر یا، دنیا. پھر ہے ہمارا حکومت. تو اسے کیسے پڑھیں گے بچوں؟ ہے پیش ہو کے کا پیش ہے پیش ہو کا و پیش کو اور میں اور تے، میم اور تے زبر مت، حکومت. یعنی کہ ہے تو الگ پڑھا گیا، کاف اور واو کو ملا کے پڑھا، اور میم اور تے کو حکومت. تو یہ آپ کا جو ہے یہیں تک ہو گیا کمپلیٹ لیسن. اب ہم آپ سے نیکسٹ لیسن میں ملیں گے. اس میں جو تشکیلی اور توضیحی محاکمہ ہے، اس میں آپ کو نبیوں کے نام لکھنے ہیں جن پہ صحیفے یعنی کہ کتابیں اتاری گئی ہیں، لیکن یہ جو ہے آپ کو ہم نہیں کرا رہے ہیں. اب ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ لیسن کرائیں گے. ٹل دین ٹیک کیئر، گڈ بائے اینڈ